अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आइए कहानी का आगाज़ करते हैं। अजनबी नौजवान की लाश ने मोज़ा कोट फरमान में खलबली मचा दी थी। वो माह फरवरी के इब्तिदाई अय्याम थे, ताहम मौसम सरमा किसी भी तौर रुखसत होने का नाम नहीं ले रहा था। इन दिनों मेरी तैनाती ज़िला लायलपुर मौजूदा फैसलाबाद के एक कस्बे फरीदाबाद में थी। एक रोज़ मैं हस्बे मामूल तैयार होकर थाने पहुंचा तो ठंडे ठार मौसम में एक गर्मा गर्म खबर मेरी मुंतज़िर थी। मैं अपने कमरे में आकर बैठा ही था कि एएसआई गुलशेर मेरे पास आ गया। उसने मुझे सलाम किया और इंकिशाफ अंगेज़ लहजे में बताया, मलिक साहब, इधर एक बंदे की लाश मिली है जनाब। मैंने एएसआई को बैठने का इशारा करते हुए पूछा, इधर किधर गुलशेर? वो जी कोट फरमान में, गुलशेर ने जवाब दिया। मौजा कोट फरमान और कस्बा फरीदाबाद के बीच एक नहर बहती थी। कोट फरमान फरीदाबाद के मुकाबले में एक छोटा सा गांव था। मैंने गहरी संजीदगी से पूछा, क्या कुछ पता चला कि वो किसकी लाश है और इसे किसने कत्ल किया है? नहीं मलिक साहब, एएसआई नफ़ी में गर्दन हिलाते हुए बोला। वो बंदा पूरे गांव के लिए अजनबी है, कोई उसके बारे में कुछ नहीं जानता। इस बंदे की लाश अल्लाह रखा के दरवाजे के सामने पड़ी हुई मिली है और अल्लाह रखा इस वक्त बाहर बरामदे में बैठा हुआ है। ओह, मैं एक गहरी सांस लेकर रह गया। जब मैं अपने कमरे की तरफ आ रहा था तो मैंने बरामदे में 2-3 अफराद को बैठे देखा था। एएसआई ने पूछा, अगर आप कहें तो मैं अल्लाह रखा को अंदर भेजता हूँ? हाँ हाँ ज़रूर, मैंने जल्दी से कहा। थोड़ी देर बाद अल्लाह रखा मेरे सामने बैठा हुआ था। अल्लाह रखा की उम्र 60 के करीब रही होगी। उसने आम देहाती लिबास पहन रखा था और सर पर सादा सी पगड़ी थी जिसे आम तौर पर साफा कहा जाता है। शक्लो सूरत और वज़े कते से वो मजदूर पेशा नजर आता था। एएसआई ने उसके साथ आने वालों को बाहर ही रोक लिया। बाद अज़ां मुझे पता चला कि वो दीगर दोनों अफराद उसके पड़ोसी थे। अल्लाह रखा खासा घबराया हुआ दिखाई देता था। मैंने कदरे नर्म लहजे में पूछा, हाँ अल्लाह रखा, ये लाश का क्या मामला है? मामला समझ में नहीं आ रहा थानेदार साहब, वो परेशानी से बोला। सुबह सोकर उठा हूँ तो दरवाजे के सामने एक लाश पड़ी थी। मैंने अल्लाह रखा के चेहरे के तासुरात का जायज़ा लेते हुए पुरसोच अंदाज में कहा। फिर पूछा, सुबह कितने बजे? तुमने अपने दरवाजे के सामने कितने बजे इस लाश को पड़े देखा था? जी, अभी सूरज नहीं उगा था मगर हल्का हल्का उजाला हो रहा था, वो वजाहत करते हुए बोला। मैं फजर की नमाज़ पढ़ने के लिए मस्जिद जाने के लिए घर से निकला ही था कि दरवाजे के सामने किसी को सोता हुआ देखा। पहले तो मेरी समझ में बिल्कुल नहीं आया कि इतनी सर्दी में मेरे दरवाजे के सामने कौन सो रहा है, लेकिन जब मैंने इसके करीब जाकर देखा तो मुझे एक झटका सा लगा। कैसा झटका अल्लाह रखा? मैंने कदर कलामी करते हुए सवाल किया। बंदा मरा पड़ा था जनाब, वो एक छुरछुरी लेते हुए बोला। तुम्हें कैसे पता चला कि वो मर चुका था? मैंने पूछा। क्या तुमने इसे हिला जुला कर देखा था? नहीं थानेदार जी, वो जल्दी से नफ़ी में गर्दन हिलाते हुए बोला। मैंने तो इस बंदे की लाश को हाथ तक नहीं लगाया जी। जब मैं इसके नज़दीक गया तो मुझे उसके चेहरे और सर पर खून नज़र आया था और इसके कपड़ों पर भी खून लगा हुआ था और वो बिल्कुल साकित पड़ा हुआ था, सांस भी नहीं ले रहा था जी। उसने वहशतज़दा अंदाज में आंखें फैलाईं और लम्हाती तवक्कुफ़ करके इन अल्फाज में इजाफा कर दिया, बस जी, मुझे तो यही लगा कि वो बदनसीब दूसरे जहान पहुंच चुका है। बाद में दूसरे देखने वालों ने भी मेरी बात की तस्दीक कर दी। अल्लाह रखा जो कुछ बता रहा था इससे तो यही नतीजा निकलता था कि वो शख्स वाकई ज़िंदगी की बाजी हार चुका था और उसके लिबास और चेहरे पर नज़र आने वाला खून इस अम्र की जानिब इशारा करता था कि इसे बाकायदा कत्ल किया गया था। मैंने बदस्तूर अल्लाह रखा की तरफ देखते हुए पूछा, जब तुम्हें यकीन हो गया कि वो बंदा मर चुका है तो फिर तुमने क्या किया? करना क्या था जी? वो एक थकी हुई सांस खारिज करते हुए बोला। मैंने शोर मचाकर लोगों को वहां जमा कर लिया। आज मुझे मस्जिद की तरफ जाने में थोड़ी देर हो गई थी। इस वक्त तक लोग मस्जिद से वापस आ रहे थे। देखते ही देखते मेरे हमसायों के अलावा भी वहां काफ़ी लोग जमा हो गए। सबकी एक ही राय थी जनाब कि वो बंदा मर चुका है। मैंने पुरख्याल अंदाज में कहा। वो बदकिस्मत आखिर है कौन? मुझे बताया गया है कि इसे कोई भी नहीं जानता।
جی ہاں، آپ کو بالکل ٹھیک بتایا گیا ہے، وہ اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ اس بندے کا تعلق ہمارے گاؤں سے نہیں، تھانے دار صاحب، وہ ہمارے لیے اجنبی ہے۔ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ وہ کون ہے، کہاں سے آیا ہے اور اسے کس نے قتل کیا ہے، اور قاتل جو کوئی بھی ہے وہ اس بندے کی لاش کو میرے دروازے کے سامنے کیوں پھینک گیا ہے۔ لمحاتی توقف کر کے اس نے اپنی پھولی ہوئی اور گھبرائی ہوئی آواز کو ہموار کیا اور پھر بات مکمل کرتے ہوئے بولا۔ ہم نے اس عجیب و غریب واقعے کی اطلاع سب سے پہلے چودھری صاحب کی حویلی میں پہنچائی تھی۔ وہاں سے ہمیں حکم دیا گیا کہ تھانے جا کر رپورٹ درج کرائیں۔ میں نے اپنے پڑوسیوں فقیر حسین اور یعقوب علی کو ساتھ لیا اور آپ کے پاس آ گیا۔ کوٹ فرمان پر چودھری فیضان علی کی حکمرانی تھی۔ چودھری فیضان سے میری 2-3 بار ملاقات ہو چکی تھی۔ وہ عام روایتی چودھریوں سے خاصا مختلف شخص تھا۔ اس کے اندر غرور اور تکبر نام کی چیز میں نے نہیں دیکھی تھی۔ اس کی سوچ متوازن اور مزاج میں معقولیت پائی جاتی تھی۔ یہ گاؤں اس کے دادا فرمان علی کے نام پر تھا۔ میں نے اللہ رکھا سے پوچھا، تو اس کا مطلب ہے کہ چودھری فیضان کو اس نامعلوم بندے کی لاش کے بارے میں بتا دیا گیا ہے؟ چودھری صاحب خود تو حویلی میں موجود نہیں ہیں جناب، اللہ رکھا نے جواب دیا، وہ کہیں باہر گئے ہوئے ہیں۔ بہرحال ہم نے حویلی میں یہ خبر پہنچا دی ہے۔ میں نے اللہ رکھا سے مزید 2-4 سوال کر کے اسے فارغ کر دیا اور اس کے ساتھ آنے والے افراد کو اندر بلا لیا۔ میں نے فقیر حسین اور یعقوب علی سے بھی 10 منٹ تک پوچھ گچھ کی مگر کوئی نئی بات سامنے نہیں آ سکی۔ وہ بھی اس اجنبی شخص کی لاش کے بارے میں اتنا ہی جانتے تھے جتنا ان سے پہلے اللہ رکھا مجھے بتا چکا تھا۔ میں نے انہیں باہر انتظار کرنے کے لیے کہا۔ آپ تھوڑی دیر باہر بیٹھو، میں ابھی آپ لوگوں کے ساتھ کوٹ فرمان چلتا ہوں، دیکھتا ہوں اس اجنبی بندے کی لاش کا کیا معمہ ہے۔ وہ تینوں میرے کمرے سے نکل گئے۔ میں نے ASI گلشیر کو اپنے پاس بلا کر تھانے کے حوالے سے ضروری ہدایات دیں، پھر کانسٹیبل سلیم کو ساتھ لے کر کوٹ فرمان کی جانب روانہ ہو گیا۔ جیسا کہ میں نے پہلے بتایا ہے، قصبہ فرید آباد اور موضع کوٹ فرمان کے بیچ ایک نہر رواں دواں تھی اور قریب قریب اس نہر پر کوئی پل وغیرہ بھی نہیں تھا، لہٰذا فرید آباد سے کوٹ فرمان جانے کے لیے نہر کو یا تو تیر کر یا پھر چھوٹی کشتی کے ذریعے پار کیا جا سکتا تھا۔ مذکورہ نہر اچھی خاصی چوڑی تھی جو کسی دریا سے کم دکھائی نہیں دیتی تھی۔ ہم نے کشتی کے ذریعے نہر کو پار کیا اور کوٹ فرمان پہنچ گئے۔ جب ہم نے کوٹ فرمان میں قدم رکھا تو صبح کے 10 بج رہے تھے۔ اللہ رکھا کا گھر گاؤں کے وسط میں تھا۔ نہر کے کنارے سے گاؤں تک لگ بھگ آدھے میل کا فاصلہ تھا، جو ظاہر ہے ہم نے پیدل ہی طے کیا تھا۔ موسم خاصا خنک بلکہ خوشگوار ہو رہا تھا۔ فضا میں ٹھنڈک رچی بسی تھی، تاہم یہ سردی ناقابل برداشت تھی۔ آدھے میل کا یہ فاصلہ طے کرنے کے بعد ہم اللہ رکھا کے دروازے کے سامنے پہنچ گئے۔ اللہ رکھا نے تھانے میں جس اجنبی شخص کی لاش کا ذکر کیا تھا وہ ایک چادر کے نیچے ڈھکی ہوئی تھی۔ اللہ رکھا نے بتایا کہ تھانے کی طرف جاتے ہوئے اس نے مردہ شخص کے اوپر یہ چادر ڈال دی تھی۔ میں نے وہاں جمع لوگوں کو ایک طرف ہٹایا اور اللہ رکھا سے کہا، چاچا یہ چادر تو ہٹاؤ۔ اللہ رکھا نے فوراً میرے حکم کی تعمیل کر دی۔ میں اکڑوں بیٹھ کر اس لاش کا معائنہ کرنے لگا۔ پہلی ہی نظر میں مجھے اندازہ ہو گیا کہ وہ شخص اس دار فانی سے کوچ کر چکا تھا۔ مقتول کی عمر کم و بیش 25 سال رہی ہوگی۔ وہ ایک دبلا پتلا اور درمیانہ قد شخص تھا۔ اس نے مناسب سائز کی داڑھی بھی رکھ چھوڑی تھی۔ موسم کی مناسبت سے اس نے گرم شلوار قمیض زیب تن کر رکھی تھی، جس کے اوپر گرم اونی سویٹر بھی نظر آ رہا تھا۔ پاؤں میں موزوں کے ساتھ تسموں والے بند جوتے تھے۔ اس جائزے کے دوران میں شخص کے سر اور چہرے نے میری توجہ خصوصی طور پر اپنی جانب مبذول کر لی تھی، کیونکہ وہاں مجھے تشدد کے خونی آثار دکھائی دیے تھے۔ میں بغور اس کے سر کا جائزہ لینے لگا۔ جلدی مجھے اندازہ ہو گیا کہ اس کا سر بری طرح زخمی تھا۔ کئی جگہ سے کھوپڑی چٹکی ہوئی تھی، جہاں سے خارج ہونے والے خون نے اس کے چہرے کو بھی بھگو ڈالا تھا، اور لباس کے سامنے والے حصے پر بھی جا بجا خون کے دھبے نظر آ رہے تھے، تاہم یہ تمام تر خون جم چکا تھا۔ سر کے زخموں اور خون کی حالت کو دیکھ کر مجھے یہ اندازہ لگانے میں قطعاً کوئی دشواری محسوس نہ ہوئی کہ اس شخص کو زندگی کی بازی ہارے ہوئے 8 سے 10 گھنٹے گزر چکے تھے، یعنی اسے گزشتہ شب رات کے ابتدائی حصے میں موت کے گھاٹ اتارا گیا تھا۔ یہ 100% قتل کی ایک ہولناک واردات تھی۔ کسی نے بڑی بے دردی سے اس اجنبی جوان کی کھوپڑی کو شدید زخمی کر کے اس کی زندگی کا چراغ گل کر دیا تھا، مگر کیوں؟
یہ ایک خطرناک سوال تھا جس کا جواب مجھے تلاش کرنا تھا۔ اس کے علاوہ بھی کئی ایک سوالات ابھی تک تشنہ جواب تھے، مثلاً یہ کہ وہ شخص تھا کون، کہاں سے آیا تھا، اسے کس نے اور کیوں قتل کر ڈالا، اور قتل کرنے کے بعد اس کی لاش کو اللہ رکھا کے دروازے کے سامنے ہی کیوں پھینک دیا۔ میں نے زمین پر اکڑوں بیٹھے بیٹھے مقتول کے لباس کی تلاشی بھی لے ڈالی۔ اس جامع تلاشی کے نتیجے میں اس بدنصیب شخص کی جیبوں سے چند ایسی اشیاء برآمد ہوئیں جنہوں نے مجھے متذکرہ بالا سوالات میں سے چند ایک کے جوابات دے دیے۔ مقتول کی قمیض کے سامنے والی جیب میں سے 140 روپے نقدی کے علاوہ 2 ٹکٹ برآمد ہوئے۔ ان ٹکٹوں میں سے ایک راجہ ٹریولرز کی بس کا تھا جو لاہور سے لائل پور تک کے سفر کے لیے جاری کیا گیا تھا، جبکہ دوسرا ٹکٹ ایک ویگن کا تھا جو ملک ٹرانسپورٹ سروس کے زیر اہتمام چلتی تھی۔ میں اس ٹرانسپورٹر ملک خدا بخش کو اچھی طرح جانتا تھا۔ اس بندے کی ویگن سروس لائل پور کے لاری اڈے سے مختلف دیہاتوں اور قصبہ جات کی طرف جاری تھیں۔ یہ ویگنیں صرف ان قصبہ جات اور دیہاتوں تک جاتی تھیں جو کسی نہ کسی کچی یا پکی سڑک کے کنارے پر واقع تھے۔ دونوں ٹکٹس پر 8 فروری کی تاریخ ڈالی گئی تھی اور آج 9 فروری تھی۔ اس کا واضح مطلب یہی تھا کہ گزشتہ روز وہ نامعلوم شخص لاہور سے راجہ ٹریولرز کی بس میں بیٹھ کر لائل پور پہنچا تھا اور پھر لائل پور کے لاری اڈے سے اس نے ملک ٹرانسپورٹ سروس کی ویگن پکڑ کر فرید آباد تک سفر کیا تھا۔ اور ظاہر ہے فرید آباد سے کوٹ فرمان تک پہنچنے کے لیے اس نے کشتی کے ذریعے بڑی نہر عبور کی تھی اور پھر وہ ایک عبرتناک موت سے دوچار ہو کر راہی ملک عدم روانہ ہو گیا تھا۔ دونوں ٹکٹ کی روشنی میں وہ نامعلوم شخص 8 فروری کو لاہور سے چل کر لائل پور اور فرید آباد سے ہوتے ہوئے کوٹ فرمان پہنچا تھا۔ مگر کیوں؟ جب کوٹ فرمان کے لوگوں کے لیے وہ اجنبی تھا تو پھر وہ کس مقصد سے یہاں آیا تھا؟ اس سوال کا جواب تلاش کرنے کے لیے مجھے سوچ کے گھوڑوں کو سر پر دوڑانا پڑا۔ میں نے مقتول کی سائیڈ پاکٹ سے برآمد ہونے والے سامان کا جائزہ لیا۔ اس سامان میں ایک رومال، ایک چابیوں والا گچھا اور ایک ایلومینیم کی کنگھی تھی۔ اس زمانے میں پلاسٹک کی مصنوعات کا استعمال ابھی شروع نہیں ہوا تھا اور نہ ہی ایسی چیزیں تیار کرنے کی فیکٹریاں وجود میں آئی تھیں۔ کنگھی عموماً یا تو لکڑی کی ہوتی تھی اور یا پھر ایلومینیم کی۔ چابیوں کے گچھے میں 3 چابیاں پروئی ہوئی تھیں۔ مقتول کی قمیض کی سائیڈ پاکٹ سے برآمد ہونے والے سامان سے مجھے کسی قسم کی تفتیشی مدد نہیں مل سکی، تاہم ان تمام چیزوں کو میں نے اپنی پتلون کی جیب میں رکھ لیا اور سیدھا کھڑا ہو گیا۔ میرا روح سخن اللہ رکھا کی جانب تھا۔ اللہ رکھا، اچھی طرح ذہن پر زور دے کر بتاؤ، میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سوال کیا، کیا واقعی تم اس بندے کو نہیں جانتے؟ سرکار، میں آپ سے جھوٹ کیوں بولوں گا؟ وہ منت ریز لہجے میں بولا۔ میں کیا پنڈ کا کوئی ایک بندہ بھی نہیں جانتا کہ یہ کون ہے اور کہاں سے آیا ہے؟ یہ کہاں سے آیا تھا اس بات کا تو میں پتہ چلا چکا ہوں اللہ رکھا، میں نے گمبھیر انداز میں کہا۔ اب یہ جاننا باقی ہے کہ اسے کس نے قتل کیا ہے اور قتل کرنے کے بعد قاتل نے لاش تمہارے دروازے کے سامنے کیوں پھینکی ہے؟ جی؟ اس کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ آپ کو کیسے پتہ چلا کہ یہ کہاں سے آیا ہے؟ میں نے ابھی تک بس اور ویگن کے ٹکٹ کا ذکر کسی سے نہیں کیا تھا۔ میں نے اس تفصیل سے اللہ رکھا کو آگاہ کر دیا اور کہا، اگر کوٹ فرمان میں رہنے والے لوگوں میں سے کوئی مقتول کو نہیں جانتا تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مقتول لاہور سے یہاں کیا لینے آیا تھا؟ جناب، میری تو خود کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا، اللہ رکھا بے بسی سے میری طرف دیکھتے ہوئے بولا۔ آپ ہی اس بجھارت کو حل کریں جی۔ جس مقام پر اس اجنبی شخص کی لاش پڑی تھی وہاں پر مجھے ایسے کوئی آثار دکھائی نہیں دیے تھے جس سے یہ ظاہر ہوتا کہ اسے اسی جگہ پر قتل کیا گیا تھا۔ ایک بات تو طے تھی کہ قاتل نے کسی اور مقام پر اس کی زندگی کا چراغ گل کیا تھا اور بعد ازاں کسی وقت اس کی لاش کو لا کر وہاں پھینک گیا تھا۔ میں نے لگ بھگ آدھے گھنٹے میں موقع کی کارروائی مکمل کی اور پھر نامعلوم مقتول کی لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے کانسٹیبل سلیم کے ہاتھ سرکاری اسپتال بھجوا دیا۔ میں نے جائے وقوعہ پر موجود کم و بیش 2 درجن افراد سے پوچھ گچھ کر کے اس امر کی تسلی کر لی تھی کہ ان میں سے کوئی بھی اس اجنبی مقتول شخص کو نہیں جانتا تھا۔ البتہ نور حسین نامی ایک بندے نے ایک ایسی بات کی کہ مجھے چونکنا پڑا۔ جناب، اس بندے کی لاش کو دیکھ کر پہلی نظر میں تو مجھے ایسا لگا تھا کہ وہ موسیٰ ہے۔ میں نور حسین کو ایک طرف لے گیا اور سرسراتی ہوئی آواز میں استفسار کیا، کون موسیٰ؟
میرے اس کڑے سوال سے وہ ایک دم گھبرا گیا۔ اس کی آنکھوں چہرے پر پریشانی نمودار ہوئی۔ مجھے یوں محسوس ہوا جیسے وہ خود کو کسی مصیبت میں مبتلا سمجھ رہا ہو۔ اس کی کیفیت کے پیش نظر میں نے جلدی سے کہا، فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں نور حسین، تم موسیٰ کے بارے میں جو کچھ جانتے ہو وہ سچ سچ مجھے بتا دو۔ یہ باتیں ہم دونوں کے درمیان رہیں گی، میں اسی لیے تمہیں ایک طرف لے آیا ہوں۔ جی وہ مجھے مغالطہ ہوا تھا، اس نے الجھن زدہ انداز میں بتایا۔ مغالطہ؟ کیسا مغالطہ نور حسین؟ میں نے اضطراری لہجے میں پوچھا۔ وہ جی، جب میں نے اس بندے کی لاش کو دیکھا تو ایک لمحے کے لیے مجھے یہی لگا تھا کہ وہ موسیٰ ہے، نور حسین وضاحت کرتے ہوئے بولا۔ لیکن یہ موسیٰ نہیں جناب، اس میں تھوڑی بہت موسیٰ کی شباہت ضرور ہے۔ مگر یہ موسیٰ ہے کون؟ میں نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے پوچھا۔ موسیٰ اللہ رکھا کا بیٹا تھا جی۔ بیٹا تھا؟ کیا مطلب؟ موسیٰ کوئی 4 سال پہلے اچانک غائب ہو گیا تھا، اور تھانے دار صاحب، نور حسین نے گہری سنجیدگی سے بتایا، پھر آج تک اس کی کوئی خیر خبر نہیں ہے جناب۔ موسیٰ اللہ رکھا کی اکلوتی اولاد تھا۔ دونوں بڈھا بڈھی کافی دنوں تک بیٹے کی جدائی میں آنسو بہاتے رہے، پھر رفتہ رفتہ انہیں قرار آ گیا۔ اوہ! میں نے ایک گہری سانس خارج کی اور کہا، کیا تمہیں پکا یقین ہے کہ جس شخص کی لاش ابھی میں نے اسپتال بھجوائی ہے وہ موسیٰ نہیں تھا؟ لوہے کی طرح پکا یقین جناب، وہ بڑے وثوق سے بولا۔ اس بندے میں بس موسیٰ کی ایک ہلکی سی جھلک نظر آئی تھی مجھے، ورنہ حقیقت یہی ہے کہ یہ موسیٰ ہرگز نہیں ہے۔ آپ خود سوچیں نا جناب۔ لمحاتی توقف کر کے اس نے اپنی سانس ہموار کی اور پھر بات مکمل کرتے ہوئے بولا، اگر یہ بندہ موسیٰ ہی ہوتا تو بھلا اللہ رکھا اسے پہچاننے میں غلطی کیسے کر سکتا تھا؟ اللہ رکھا کی گھر والی کرم بی بی نے بھی اس اجنبی شخص کی لاش دیکھی ہے۔ ایک ماں اپنے بیٹے کو پہچاننے میں تو کوئی کوتاہی نہیں کر سکتی نا؟ نور حسین کی بات میں اچھا خاصا وزن تھا۔ اگر ایسی بات ہوتی تو اللہ رکھا اور اس کی بیوی کرم بی بی ضرور اس اجنبی مقتول کو اپنے بیٹے موسیٰ کی حیثیت سے پہچان لیتے۔ میں نے ایک دو سوالات کے بعد نور حسین کو فارغ کرتے ہوئے پوچھا، نور حسین تم کرتے کیا ہو؟ ذات کا کمہار ہوں جی، وہ بڑی عاجزی سے بولا۔ مٹی کے برتن بناتا ہوں، اسی سے اللہ تعالیٰ میری روزی روٹی کا بندوبست کر دیتا ہے۔ اگر تم کمہار ہو تو برتنوں کی تیاری کے لیے تمہیں مٹی کی ضرورت پیش آتی ہوگی۔ میں نے سرسری انداز میں پوچھا، یہ مٹی تم کہاں سے حاصل کرتے ہو؟ نہر سے جناب، اور کہاں سے حاصل کروں گا؟ وہ سادگی سے بولا، میں روزانہ صبح اپنے گدھے کے ساتھ نہر کی طرف ایک چکر لگاتا ہوں، جتنی ضرورت ہوتی ہے نہر سے اتنی مٹی نکال لاتا ہوں۔ ٹھیک ہے، میں نے مطمئن انداز میں گردن ہلائی اور پھر پوچھا، تمہارا گھر کس طرف ہے؟ اللہ رکھا سے 2 گلی پیچھے جناب، اس نے جواب دیا۔ تم ابھی تو اپنے گھر جاؤ اور تسلی سے اپنا کام کرو، میں نے معتدل انداز میں کہا۔ میں تھوڑی دیر میں فارغ ہو کر تمہارے پاس آتا ہوں، پھر اس واقعے کے حوالے سے کچھ بات کریں گے۔ ٹھیک ہے جی، جو آپ کا حکم، وہ فرما برداری سے بولا۔ میں نور حسین کو چھوڑ کر اللہ رکھا کی جانب متوجہ ہو گیا۔ اس وقت تک جائے وقوع سے لوگوں کی بھیڑ چھٹ چکی تھی۔ گلی میں بس اللہ رکھا اور اس کے 2-3 پڑوسی موجود تھے۔ میں نے اللہ رکھا سے کہا، تمہارے گھر میں بیٹھنے کی کوئی جگہ ہے؟ میں تم سے کچھ ضروری باتیں کرنا چاہتا ہوں۔ جی جی بسم اللہ، اللہ رکھا جلدی سے بولا، میں آپ کے لیے بیٹھک کھلواتا ہوں جناب۔ چند منٹ کے بعد میں اللہ رکھا کی بیٹھک میں ان دونوں میاں بیوی کے سامنے بیٹھا تھا۔ کرم بی بی کی عمر 50 سال سے زیادہ تھی۔ وہ عام سی شکل و صورت کی مالک ایک گھریلو عورت تھی۔ اللہ رکھا 60 کا انسا عبور کر چکا تھا۔ اس کی تھوڑی سی زرعی اراضی تھی جس کی کھیتی باڑی سے اس کا رزق روزگار چلتا تھا۔ میں نے ان بڈھا بڈھی کی ذہنی پریشانی کو دیکھتے ہوئے چند تسلی اور تشفی کی باتیں کی، پھر اصل موضوع کی طرف آیا۔ اللہ رکھا، آپ لوگوں کے بچے وغیرہ کہاں ہیں؟ میں نے انجان بنتے ہوئے پوچھا۔ گھر کے اندر کوئی رونق اور چہل پہل نظر نہیں آ رہی؟ وہ جی، بات دراصل یہ ہے کہ، اللہ رکھا بھرائی ہوئی آواز میں بولا، ہمارا صرف ایک ہی بیٹا تھا موسیٰ، پتہ نہیں وہ کہاں چلا گیا ہے۔ کہاں چلا گیا ہے؟ کیا مطلب؟ میں نے تیز لہجے میں استفسار کیا۔ نور حسین کی زبانی مجھے موسیٰ کی گمشدگی کی خبر تو مل چکی تھی، تاہم میں یہ حقیقت اللہ رکھا اور اس کی بیوی کی زبان سے سننا چاہتا تھا۔ کرم بی بی نے میرے سوال کے جواب میں بتایا، حقیقت تو سونا رب ہی جانتا ہے جی، وہ ایک ٹھنڈی آہ بھرتے ہوئے بولی۔ کوئی 4 سال پہلے وہ اچانک غائب ہو گیا تھا۔ جہاں تک ڈھونڈ سکتے تھے ہم نے اسے تلاش کیا، لیکن وہ ہمیں ملا اور نہ ہی اس کی خبر۔ تھک ہار کر ہم بیٹھ گئے، لیکن
उसकी आवाज़ की अब भी आस लगी हुई है, उसकी वापसी की अब भी आस लगी हुई है। इतना बताकर करम बीबी खामोश हो गई। थानेदार जी, यूं महसूस होता है, अल्लाह रखा अपनी बीवी की बात को आगे बढ़ाते हुए बोला, यूं लगता है कि मूसा किसी वक्त अचानक हमारे सामने आकर खड़ा हो जाएगा और हमें हैरान कर देगा। ऐसी ही हैरत आज सुबह इस अजनबी शख्स की लाश को देखकर भी हुई थी या नहीं? मैंने अल्लाह रखा की आंखों में देखते हुए पूछा। वो बौखला गया और जल्दी से बोला, मैं समझा नहीं जनाब। अल्लाह रखा, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा, मैंने अभी जो घंटा आधा घंटा तफ्तीश की है, इससे मुझे पता चला है कि तुम्हारा गुमशुदा बेटा शक्ल में इस अजनबी मकतूल से काफ़ी हद तक मिलता जुलता है। शक्ल में मिलता जुलता तो नहीं कह सकते जनाब, अल्लाह रखा ने जवाब दिया, अलबत्ता इसकी जसामत मूसा जैसी ही है। मैंने भी इस बंदे को देखा है जी, करम बीबी ने कहा। अल्लाह रखा ठीक कह रहा है, मेरे मूसा की और इस बंदे की शक्ल एक जैसी नहीं, बस नए नक्श कुछ मिलते जुलते हैं। हाँ, इसका कद काट और बदन वगैरह मूसा का ही लगता है जी। अल्फाज और बयान का हेर फेर था, लेकिन करम बीबी और अल्लाह रखा का बयान नूर हुसैन के बयान की तस्दीक करता था। मैंने सरसरी अंदाज में पूछा, यानी तुम लोग ये कह रहे हो कि अगर ये अजनबी बंदा दूर से आ रहा हो या कहीं जा रहा हो तो पीछे से देखकर जहन में यही ख्याल आ सकता है कि ये मूसा है? जी हाँ, अल्लाह रखा ने इस्बात में गर्दन हिलाई। करम बीबी ने कहा, ये तो आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं जी। अजनबी मकतूल और गुमशुदा मूसा के हवाले से इन दोनों मियाँ बीवी के तस्दीकी कलमात ने मेरे जहन में चंद खदशात को जन्म दिया। मैंने पूछा, 4 साल पहले जब आप लोगों का बेटा अचानक गुम हो गया था तो क्या आपने उसकी गुमशुदगी की रिपोर्ट वगैरह दर्ज कराई थी? रिपोर्ट? अल्लाह रखा ने सवालिया नज़र से मुझे देखा। हाँ, मैंने वजाहत करते हुए कहा, मूसा की गुमशुदगी के हवाले से थाने में कोई इतला दी थी? नहीं जी, वो नफ़ी में गर्दन हिलाते हुए बोला, हमने अपने तौर पर ही उसे ढूंढने की कोशिश की थी। आले दुआले के गांव देहात में जिधर जिधर भी हमारे रिश्तेदार बसते हैं, हमने हर एक के घर जाकर मूसा को तलाश किया था। रिश्तेदारों ने भी इस सिलसिले में हमारी बहुत मदद की थी, मगर कोई भी मुस्बित नतीजा बरामद नहीं हुआ। थानेदार जी, वही बात है कि जो होना होता है वो होकर ही रहता है, करम बीबी दुखी लहजे में बोली। मूसा को नहीं मिलना था, वो नहीं मिला, वो रुहासी हो गई। मैं तो हर वक्त यही दुआ करती हूँ कि वो जहाँ भी हो बस जिंदा सलामत हो। इंसान जिंदा हो तो कभी ना कभी ज़िंदगी में मुलाकात हो ही जाती है। एक गुमशुदा नौजवान बेटे की माँ के दुख को तो मैं अच्छी तरह समझ सकता था, लेकिन इन लम्हात में मेरे जहन में जिन खदशात ने जन्म लिया था उनकी तहकीक और तस्दीक बहुत ज़रूरी थी। मैंने बारी बारी इन दोनों की तरफ देखते हुए हमदर्दी भरे लहजे में कहा, मुझे आप लोगों के दर्द का पूरी तरह एहसास है। 4 साल पहले जब आपका बेटा मूसा गुम हुआ, मैं इस थाने का इंचार्ज नहीं था, लेकिन मैं वादा करता हूँ कि मूसा को तलाश करने की हद्दुल इम्कान कोशिश करूँगा। मगर फ़िलहाल एक दूसरा मामला दरपेश है। दूसरा मामला? करम बीवी ने उलझन ज़दा नज़र से मुझे देखा। कौन सा मामला जी? इस अजनबी बंदे का मामला, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा, जो कल लाहौर से यहाँ पहुँचा था और फिर शकीउल कल्ब कातिल ने पिछली रात इसे बड़ी बेदर्दी से मौत के घाट उतार दिया और लाश आपके दरवाजे पर फेंक कर कहीं गुम हो गया है। लेकिन अल्लाह रखा लुकना ज़दा आवाज़ में बोला, मूसा का इस बंदे से क्या ताल्लुक? बज़ाहिर तो कोई ताल्लुक नज़र नहीं आता, मैंने साफ गोई का मुजाहरा करते हुए कहा, लेकिन अगर ढूंढने की कोशिश करें तो बहुत गहरा ताल्लुक निकाला जा सकता है। क्या मतलब है जी आपका? करम बीवी की घबराई हुई आवाज़ बरामद हुई। मैंने वजाहत करते हुए कहा, देखें, इस गांव में 100 के करीब घर आबाद हैं, लेकिन अजनबी शख्स को कत्ल करने के बाद इसकी लाश को आपके दरवाजे के सामने फेंक दिया गया। मेरे ख्याल में अपनी इस हरकत से कातिल आप लोगों को कोई संगीन पैगाम देना चाहता है। इन दोनों की आंखों में खौफ उमड़ आया। अल्लाह रखा ने पूछा, कैसा पैगाम थानेदार साहब? मैं तो आपकी बात को बिल्कुल ही नहीं समझ सका। मैंने उनकी उलझन दूर करने की गर्ज से वाज़े अल्फाज में कहा, देखें, मैं इस इलाके का थानेदार हूँ, मेरे सोचने का अंदाज आम लोगों से बिल्कुल मुख्तलिफ है। मैं तफ्तीश के दौरान में हर शख्स को शक की नज़र से देखता हूँ। अगर मैं ऐसा नहीं करूँ तो फिर मुजरिमों तक पहुँच भी नहीं सकता। ये मेरे पेशे का तकाजा और फ़र्ज़ का हिस्सा है। मैं इस अजनबी शख्स के कत्ल को भी मुख्तलिफ ज़ावियों से देख रहा हूँ। ये तो आप दोनों मानते हैं ना कि यह अजनबी शख्स कद काट और नक्शो निगार में काफ़ी हद तक आपके गुमशुदा बेटे मूसा से मिलता जुलता है।
मैंने लम्हाती तवक्कुफ करके सवालिया नज़र से बारी बारी इन दोनों की तरफ देखा। वो जल्दी से गर्दन अस्बात में हिलाते हुए बैक ज़बान बोले, जी हाँ, और आप लोग इस बात से भी इनकार नहीं कर सकते होंगे कि कोई किसी को खामखा कत्ल नहीं कर देता। मैंने बदस्तूर सवालिया नज़र से इन्हें देखते हुए कहा, लिहाजा इस अजनबी शख्स को जिस किसी ने भी कत्ल किया है वो यकीनन इसका दुश्मन होगा। इसके दिल में इस अजनबी शख्स के लिए शदीद तरीन नफरत पल रही होगी, इसीलिए उसने मौका मिलते ही इस शख्स को मौत के घाट उतार दिया। जी थानेदार साहब, अल्लाह रखा सोच में डूबे हुए लहजे में बोला, ये तो आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, लेकिन इसमें हमारा क्या कसूर है थानेदार साहब? करम बीबी शिकायती लहजे में बोली, इन दोनों की जो भी आपस में दुश्मनी थी वो एक दूसरे से निकालते रहते। इस बंदे की लाश को हमारे दरवाजे के सामने फेंकने की क्या तुक बनती है? तुक बनती है करम बीबी, मैंने अपनी बात पर जोर देते हुए कहा। वो दोनों उलझनज़दा अंदाज में मुझे देखने लगे। मैंने वजाहत करते हुए कहा कि मैं ये समझता हूँ कि इस बदबख्त अजनबी शख्स को आपके गुमशुदा बेटे मूसा के मुगालते में किसी ने कत्ल किया है, जब ही उसकी लाश आपके दरवाजे के सामने फेंक कर गया है। ओह, अल्लाह रखा ने एक पुरतशवीश सांस खारिज की और फिक्रमंद लहजे में बोला, लेकिन मूसा का ऐसा दुश्मन कौन हो सकता है जो अपने दिल में इसके लिए इतनी नफरत रखता हो कि बेदर्दी से उसे कत्ल कर डाले? ये तो आप लोग मुझे बताएंगे, मैंने एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए कहा। मूसा करता क्या था? मेरा मतलब है कि उसकी दिन भर की क्या मसरूफियात हुआ करती थीं? देखें जी, अल्लाह रखा गहरी संजीदगी से बोला, मूसा 4 साल पहले अचानक गायब हो गया था। हम जहाँ जहाँ इसे तलाश कर सकते थे ढूंढ कर देख लिया, मगर वो हमें कहीं पे भी नहीं मिला। वो इस वक्त कहाँ है और क्या करता होगा इसकी भी हमें कोई खबर नहीं जनाब। हाँ, थोड़ा तवक्कुफ करके उसने अपनी सांस दुरुस्त की, फिर बात मुकम्मल करते हुए बोला, जब तक वो यहाँ हमारे पास था तो हमारे साथ ही खेतों में काम करता था। थोड़ी सी ज़मीन है, अल्लाह के करम से अच्छी गुजर बसर हो जाती है। जब मूसा काम में मेरा हाथ बटाता था तो मुझे बड़ी सहूलत थी, मगर अब अकेला ही काम में जुटा रहता हूँ। बूढ़ी हड्डियाँ जाने कब जवाब दे जाएं। जब मूसा इधर कोट फरमान में ही था तो जाहिर है लोगों से उसका मेलजोल भी होता होगा। अल्लाह रखा के खामोश होने पर मैंने उसकी आंखों में झांकते हुए सवाल किया, ऐसा तो मुमकिन नहीं कि इंसान के जहाँ 10 दोस्त हों वहाँ इसका कोई एक आध दुश्मन ना हो, लेकिन तुम बता रहे हो कि उसकी किसी से कोई दुश्मनी नहीं थी। थानेदार साहब, अल्लाह रखा ने आपको बिल्कुल सच बताया है, करम बीबी दुखी लहजे में बोली। मूसा अपने काम से काम रखने वाला बच्चा था जी, लड़ाई झगड़ा तो बहुत दूर की बात है, इसकी तो कभी किसी से तू में भी नहीं हुई थी। हर माँ का अमूमन अपनी औलाद के बारे में यही ख्याल होता है कि वो दुनिया की सबसे मुहज़्ज़ब और सुलझी हुई शाइस्ता औलाद है। मैंने इस बुढ़ी बुड्ढे को एक और जाविये से कुरेदने की कोशिश की। क्या आप लोगों ने मूसा की शादी भी कर दी थी? जी नहीं, अल्लाह रखा ने नफ़ी में गर्दन हिला दी। मैंने पूछा, कोई मंगनी वगैरह? न शादी और न मंगनी जी, अल्लाह रखा ने जवाब दिया। मैं मज़ीद 15-20 मिनट तक घुमा फिरा कर इनसे मुख्तलिफ सवालात करता रहा, लेकिन ऐसी कोई भी मुफीद बात सामने ना आ सकी जिससे इस अजनबी के हवाले से कोई पेशरफ्त हो सकती, जिसे बड़ी बेदर्दी के साथ मौत के घाट उतार दिया गया था। अगरचे मूसा के वालिदैन का ये दावा था कि इसके किसी दुश्मन का वजूद नहीं था, लेकिन मैं ये बात मानने को तैयार नहीं था। इन अल्फाज के साथ मैं इनके घर से उठाया, ठीक है अल्लाह रखा, मैं इस बदकिस्मत शख्स के कातिल को तलाश करने की कोशिश करता हूँ। इस दौरान में अगर आप लोगों को कोई ख़ास बात पता चले तो फ़ौरन से पेशतर मुझे इसकी इत्तला देना। उन्होंने मेरी हिदायत पर अमल करने का वादा किया और मैं घर से बाहर निकल आया। वापसी का रुख करने से पहले मैंने अल्लाह रखा के पड़ोसियों फ़कीर हुसैन और याकूब अली से फ़र्दन दोबारा पूछगछ की, लेकिन मुझे अपने मकसद में कामयाबी हासिल न हो सकी। नामालूम अजनबी मकतूल तक रसाई का कोई रास्ता वाज़ेह न हो सका। इस सूरत हाल से मेरा जहन उलझ कर रह गया। मौज़ा फरमान कोट बड़ी नहर के किनारे से लगभग आधे मील के फासले पर वाक़ था और ये आधा मील लहलहाते सरसब्ज़ व शादाब खेतों पर मुश्तमिल था। मेरे गांव के अंदर तक रसाई हासिल करने के लिए एक कच्चा रास्ता खेतों के बीचों बीच बना हुआ था। मैं इसी रास्ते पर सुबह खरामी से आगे बढ़ रहा था कि अकब से किसी ने मुझे पुकारा, थानेदार साहब।